बायोग्राफी ऑफ हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पार्ट 5। सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला वसल्लिम नबीना मोहम्मद। शुरू के 3 सालों में इस्लाम की दावत खुफिया रही, मतलब हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी बने तो उनको जब हुक्म दिया गया कि इस्लाम फैलाओ, तो जब हमारे प्यारे नबी कुरैश के जुल्म की वजह से, वहाँ के रहने वालों के पैगंस और मक्का के जुल्म की वजह से इस्लाम बहुत खुफिया तरीके से लोगों को दावत दे रहे थे। और इस फेस को, ये जो फेस था, इसको कहते हैं सीक्रेट प्रीचिंग। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया था कि सबसे पहले अपने करीबी रिश्तेदारों और दोस्तों को, और जो करीब हैं उनको इस्लाम की दावत दो। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रिश्तेदारों और जितने भी उनके करीबी लोग थे उनको इस्लाम की दावत देना शुरू करी। अब किसने इस्लाम की दावत कबूल करी और किसने नहीं करी, कौन गुमराह हो गया, ये सब हम आज की वीडियो में जानेंगे। तो शुरू करते हैं वीडियो को अल्लाह के नाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे आप सब लोग, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। जैसे कि हम लोगों ने पार्ट 4 में जाना था कि कैसे हमारे प्यारे नबी आखिरी पैगंबर बने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के, और कैसे उन पे पहली वही फर्स्ट रेवलेशन आई। तो आज की इस वाली वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे इस्लाम फैला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को फैलाने में क्या क्या मुश्किलात का सामना करा और क्या क्या हुआ। तो ये सब हम आज की वीडियो में जानेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने घर से इस्लाम की दावत देना शुरू करी। सबसे पहले उन्होंने अपनी वाइफ खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा को इस्लाम की दावत दी, और सबसे पहली जो इस्लाम कबूल करने वाली औरत थी वो थी खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा। फिर हमारे प्यारे नबी ने हज़रत अबू बकर को पैगाम दिया, तो फिर सबसे पहले आदमी हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु बने। उसके बाद सबसे छोटे बच्चों में जो सबसे पहले इस्लाम कबूल करा वो थे हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु। अब्दुर्रहमान बिन औफ, साद बिन अबी वकास, ऐसे और भी बहुत सारे सहाबी थे जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल करा। इन सब लोगों ने सीक्रेटली इस्लाम को कबूल करा था, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सीक्रेटली बहुत छुप छुपा कर इनकी इस्लाम के हवाले से रहनुमाई करा करते थे। फिर वही के जरिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से पैगाम मिला कि खुल्लम खुला इस्लाम की दावत देना शुरू करो और अपनी नबूवत का ऐलान कर दो। मक्का में ये रिवाज था कि जिस किसी को भी सबको अपनी कोई बात बतानी होती थी तो कोई सिफा, एक पहाड़ का नाम था, उसके ऊपर चढ़े, सबको जोर जोर से पुकारे और फिर अपनी बात सबको सुनाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही करा, कोई सिफा पे चढ़े और कुरैश के कबीलों को जोर जोर से पुकारने लगे। अभी तो आप लोग जैसे कि देखते हैं कि पूरे होटल्स बन चुके हैं, उस साइड पे सब कुछ बन चुका है, लेकिन उस जमाने में मक्का पूरा पहाड़ के इर्द गिर्द था। मतलब इधर भी पहाड़, इधर भी पहाड़, चारों तरफ ओनली माउंटेन्स एंड माउंटेन्स, जिसको अरबी में जबल भी कहते हैं। अब चारों तरफ पहाड़ थे, तो जो भी कहते थे उसकी आवाज गूंजती थी, उस पहाड़ से टकरा के इधर ऐसे करके आवाज गूंजती थी। तो सब लोगों ने जब सुना कि कोई बुला रहा है तो सब ने बोला चलो भाई, ये कोई जरूरी अहम बात होगी, इसलिए सब लोग अपने घरों से बाहर आ गए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने। अब जब सब लोग जमा हो गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर मैं कहूं कि मेरे पीछे से एक बहुत बड़ा कबीला तुम लोग पर हमला करने के लिए आ रहा है, तो क्या तुम मेरी बात मानोगे? वहां पर जितने भी लोग थे सब ने कहा जी हाँ, हम आपकी बात जरूर मानेंगे, क्योंकि आप इतने अरसे से यहाँ पे रह रहे हैं, आपने कभी किसी से झूठ नहीं बोला। सो देन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, सिर्फ अल्लाह की पे यकीन रखो, अल्लाह एक है।
اور یہ جو تم لوگ شرک کرتے ہو, بت پرستی کرتے ہو, پتھر کے خود بناتے ہو اور خود ہی ان کی عبادت کرتے ہو, جو اپنے پاس سے ایک مکھی تک کو نہیں بھگا سکتے, تم ان کی عبادت کرتے ہو, ان کی پوجا کرتے ہو. ان سب کو چھوڑو, کیا تمہیں اللہ کے عذاب سے ڈر نہیں لگتا؟ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو کہا اور اسلام کی طرف لایا اور اللہ کے عذاب سے ڈرایا. لیکن پھر ان جاہلوں نے بولا کہ اتنی شدید تڑپتی ہوئے گرمی میں ہم سب نے کوئی اہم بات ہوگی, لیکن آپ نے ہمیں بلایا اس فضول اور فالتو بات کے لیے, توبہ نعوذ باللہ. تو پھر ان سب قریشیوں نے پتھر اور کچرا اٹھا کے استغفر اللہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنا شروع کر دیا. پیگنز آف مکہ, کافر اس وقت یہ بھی جانتے تھے کہ ان کو اللہ نے پیدا کرا ہے, لیکن پھر بھی وہ اللہ پہ یقین نہیں لاتے تھے, وہ اپنے بتوں کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا دیتے تھے. اور آپ لوگ کو پتہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے. انہوں نے خانہ کعبہ کے چاروں طرف, جیسے کہ میں نے ایپیسوڈ 4 میں بتایا تھا, اپنے بت رکھ دیے تھے, اور ایک بت سے ایک ماننے, جیسے شفا کے لیے کسی اور کے لیے کوئی بیماری ہو گئی ہو تو کسی اور کے لیے کاروبار اچھا چلانے کے لیے کسی اور سے, خانہ کعبہ کے ارد گرد. اور ایک بہت بڑا بت خانہ کعبہ کے اوپر رکھ دیا تھا. یہ اللہ کو بہترین طریقے سے جانتے تھے اور پتہ تھا کہ سب کچھ اللہ کی وجہ سے ہوتا ہے, لیکن پھر بھی ایمان نہیں لاتے تھے. اور سب سے مزے کی بات تو یہ ہے کہ حج کے مہینے میں یہ لوگ حج بھی کرا کرتے تھے. حج کے دوران مکہ میں بہت دور دور سے, دوسرے کنٹریز سے بہت سارے لوگ آتے تھے, اور ان کے ذریعے یہ لوگ اپنا پیسہ بنا دیتے. مطلب حج کا مہینہ ان کے لیے ایک کاروبار کا مہینہ تھا. جیسے کہ ابھی آپ لوگ جائیں گے تو ایک روڈ ہے ابراہیم خلیل روڈ, جہاں پہ سارے ہوٹل سے ساری دکانیں ہیں. تو جیسی حج کا سیزن آتا ہے یا کوئی عمرہ ہر وقت کھلا رہتا ہے تو وہ ان کی اچھی کمائی ہو جاتی ہے حج پہ, اور رمضان میں زیادہ رش ہوتے ہیں اس لیے زیادہ. اسی طریقے سے وہ لوگ بھی کرتے تھے کہ اپنا کاروبار چلاتے تھے حج کے مہینے میں, لیکن اللہ پہ ایمان نہیں لاتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اتنی دعوت دی تو یہ لوگ غصہ ہو جایا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ ہمارے باپ دادا اسی مذہب کو فالو کرتے ہوئے آ رہے ہیں اور انہی بتوں کی پوجا کر رہے ہیں, تو ہم بھی انہی کو ہی اپنا خدا مانتے ہیں. پیگنز آف مکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے کہ اگر ہم ان بتوں کو چھوڑ دیں تو یہ ہم سے ناراض ہو جائیں گے اور یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ پتھر کے بنے ہوئے کچھ بھی نہیں کر سکتے, دینے والی صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات تھے, لیکن وہ لوگ نہیں مانتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹے اور ان لوگوں کو اسلام کی دعوت دن بہ دن دیتے رہے, لیکن یہ لوگ اپنے بتوں کی برائیاں سن کے بہت غصے میں آ جاتے, اور پھر انہوں نے اسلام جنہوں نے قبول کر لیا تھا اور جو کہ اسلامی مذہب کو فالو کرتے تھے ان پہ ظلم و ستم کرنا شروع کر دیا. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہار نہیں مانی اور ان کو اسلام کی دعوت دینے کی بہت کوشش کری. اب کیا انہوں نے, قریشیوں نے اسلام قبول کرا یا نہیں, یا وہ گمراہ ہی رہ گئے, یہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا پارٹ 6 میں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا نہیں بھولے گا. انشاءاللہ ملاقات ہوگی پارٹ 6 میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.